इसलिए इमामुल अंबिया के गुलाम हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है मैंने तुम्हें सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, अपनी बंदगी के लिए पैदा किया है। और फरमाया यब्ना आदम, ओ आदम की औलाद, ए इंसान, खलक़तुल अशिया लिअजलिक व खलक़तुका लिअजली, तुझे मैंने अपने लिए बनाया और हर शय तेरे लिए बनाई। ये बड़ी इज्जत दी है ये फरमा के कि तुझे मैंने अपने लिए बनाया। ये हदीस कुदसी है। अल्लाह फरमा रहा है हर शय तेरे लिए बनाई लेकिन तुझे मैंने अपने लिए बनाया। और फला तश्तगिल बिमा हुवा लक अम्मन अंत लहू, फरमाया जो है ही तेरे लिए बनाई उसके पीछे ऐसे भागा कि उसे भूल गया जिसके लिए तू खुद बनाए। जो है ही तेरे लिए उसके पीछे ऐसे भागा कि उसे भूल गया जिसके लिए तू खुद बनाए। तो फरमाया झुकना सीखो, झुकना सीखो। इमामुल अंबिया के गुलामों, हम खाना हर रोज खाते हैं, पानी हर रोज पीते हैं, सोते हर रोज हैं। अगर यही चीजें हम हुजूर की सुन्नत के सांचे में डाल दें, कि माए बहने बेटियां भी गौर से सुने, खाना तो खाना है उससे पहले हाथ धो लें, ये समझ के कि सुन्नत है हुजूर की। बैठ के खाएं, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के शुरू करें, दाएं हाथ से खाएं, छोटे छोटे लुकमे खाएं, खाने से पहले पानी पी लें। ये सब सोचें कि हुजूर की सुन्नत है। तो सिर्फ पेट नहीं भरेगा, नामाए आमाल भी नेकियों से भर जाएगा। अगर पानी हुजूर की सुन्नत के सांचे में ढाल के पीते हैं तो सिर्फ पानी से पेट नहीं भरेगा बल्कि नामाए आमाल भी नेकियों से भर जाएगा। अगर सोते हुजूर की सुन्नत के मुताबिक तो हमारा सोना भी सोना बन जाएगा, सोना भी सोना बन जाएगा, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत को महबूब की अदाएं प्यारी लगती हैं। ये दौर बड़े फितनों का दौर है और इसमें इतनी गफलत बढ़ चुकी है कि लोग महफिलों में तो आते हैं मगर नमाज में नहीं आते। ये बड़ी खतरनाक सूरत हाल है। महफिलों में आते हैं मगर नमाज में नहीं आते और कहते हैं कि इस्लाम पे उरूज उस वक्त आएगा कि फजर की नमाज में भी उतने ही नमाजी होंगे जितने जुम्मे की नमाज में होते हैं, कि जितने झुकने वाले बढ़ते जाएंगे अल्लाह रब्बुल इज्जत कौम को बुलंद करता चला जाएगा। बुजुर्गों ने मिसाल दी है कि ये आंधियां चलती हैं ना, झक्कड़ आते हैं तो बड़े बड़े दरख्त जड़ों से उखड़ जाते हैं, रोड बंद हो जाते हैं कि रात को झक्कड़ आया था और दरख्त गिर गए। लेकिन ईमान से बताएं, ये घास के छोटे छोटे तिनके जिन्हें गाय और भैंस खाती हैं, ये भी कभी उखड़े हुए देखे? झक्कड़ तो इन पर भी चलते हैं, आंधियां तो इनके सर से भी गुजरती हैं। दरख्तों के साथ क्या जोड़ था, वो कितने ऊंचे थे, ये कितने नीचे थे, वो कितने बड़े थे, ये कितने छोटे थे, वो कितने ताकतवर थे, ये कितने कमजोर, वो उखड़े क्यों, ये बचे क्यों? तो औलिया फरमाते हैं गौर कर तो तुम्हें समझ आएगी, जो अकड़े थे वो उखड़े हैं। इन पर भी झक्कड़ आए हैं मगर इन्होंने छोटा सा काम कर लिया कि झक्कड़ इधर से आया तो इधर झुक गए। इन तिनकों ने छोटा सा काम कर लिया, झक्कड़ इधर से उठा तो इधर झुक गए। तो कहा गौर कर, अकड़ने वाले उखड़ते रहे, झुकने वाले बचते रहे। जो झुक जाएं वो बच जाते हैं, जो अकड़े वो उखड़ जाते हैं। मेरी माओ बहनों बेटियों, हजरत राबिया बसरी भी तो औरत, वो भी तो एक खातून। आज खवातीन अपने किरदार को देखें, आज अपने लिबास को देखें, आज अपनी बेपर्दगी को देखें। हजरत राबिया भी तो औरत हैं मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बंदगी ऐसे की कि उस दौर में बड़े बड़े मर्दों को पीछे छोड़ गए। बाद रिवायतों में 500 रकत नफल रोजाना पड़ती। अल्लाह ने वक्त में इतनी बरकत रख दी थी। बाद रिवायतों में 1000 रकत भी है, बाद रिवायतों में 300 रकत नफल पढ़ती हैं, फिर रोती रहती हैं
تو لوگ پوچھتے کہ اتنا کچھ کر کے پھر کیوں روتی ہیں؟ تو فرماتی کہ بڑی بے نیاز ذات کے ذات یاری لگی ہے، اتنا کچھ کر تو لیتی ہوں مگر ڈرتی ہوں وہ اگر رد کر دے تو رابعہ کیا کر سکتی ہے؟ وہ سب کچھ کر کے روتی تھی، ہم کچھ نہ کر کے بھی نہ روئے۔ ایک رات روتے روتے سو گئی کہ گھر میں چور گھس آیا، دیوار سے اندر اترا، جب آ کے دیکھا تو آپ سو رہی تھی۔ اللہ کی ولیہ کی جھگی میں کیا ہونا تھا؟ ایک لوٹا بھرا ہوا پانی کا رکھا تھا، کچھ ٹاکیوں والے کپڑے پڑے ہیں، کچھ مٹی کے برتن ہیں۔ تو جب اترا نا یہ سارا سامان دیکھا تو پریشان ہو گیا کہ میری رات ضائع ہو گئی، یہ کس کے گھر میں آیا؟ تو پھر کہنے لگا چلو جو ہے یہی لے جاتا ہوں۔ ایک گٹھڑی سی بنا لی، سامان اس میں رکھا، تو جب اس کو اٹھانے لگا نا تو آنکھوں کا نور ختم ہو گیا، گھبرا کے گٹھڑی چھوڑ دی اس نے، آنکھوں کا نور سلامت ہو گیا، آنکھیں پھر سلامت ہو گئی۔ گٹھڑی کو ہاتھ لگاتا ہے تو آنکھیں ختم ہو جاتی، چھوڑتا ہے تو آنکھیں پھر سلامت ہو جاتی۔ جب 3-4 بار ایسا ہوا تو غیب سے آواز آنے لگی، نادان تو کیا سمجھتا رابعہ سو گئی تو میں بھی سو گیا؟ تجھے معلوم نہیں رو رو کے سوئی ہے، اور جو رو رو کے سو جائیں وہ سو جائیں تو ان کا رب ان کا پہرا دیتا ہے۔ جب سے میری بنی ہے رابعہ، اس کے قریب شیطان نہیں گیا، تو کیا کر سکتا؟ اب اسے پتا چلا کہ اللہ کی ولیہ کی جھگی میں ہاتھ ڈالا ہے۔ گٹھڑی چھوڑ کے نا دروازے کی طرف گیا کہ اب نکل جاتا ہوں، آج کی رات تو ضائع ہو گئی۔ تو حضرت رابعہ بصری نے کروٹ بدلی۔ اب سننا میری ماں بہنوں بیٹیوں، آپ نے آواز دی، فرمایا او بیٹا خالی آیا تھا خالی کیوں جاتا ہے؟ کہنے لگا تیرے در گھر میں ہے کیا جو لے جاؤں؟ آپ نے فرمایا پلٹ کے آؤ، میرے گھر میں کچھ نہیں ہے، لیکن آؤ پلٹ کے آ میرے بیٹے، آج تجھے ایسا دروازہ دکھا دیتی ہوں جہاں سے ہر شے تجھے مل جائے گی۔ اس کے ذہن میں بات آئی کہ شاید کسی امیر کا گھر مجھے بتائیں گے، پلٹ کے آیا، کہنے لگا یہاں تو کچھ نہیں رکھا، تو کہاں سے ملے گا؟ فرمایا جب میرے کہنے پہ پلٹے ہو تو پھر میری مانو گے؟ اس نے کہا ضرور مانوں گا، اس لیے کہ تیرا چہرہ جھوٹوں والا نہیں لگتا۔ آپ نے فرمایا میرے بیٹا میرا زندگی بھر کا تجربہ ہے، اس بوڑھی کی بات مان کہ رات کا پچھلا پہر ہے، اگر اس وقت وضو کر کے نا 2 رکعت نفل پڑھ کے چوری کی جائے ہر شے مل جاتی ہے۔ اسے پھر بھی ولیہ کی بات سمجھ نہیں آئی کہ یہ کیا کہہ رہی ہیں۔ اس نے کہا مجھے کرا وضو، آج تیری بھی مان لیتا ہوں۔ آپ نے وضو کروایا اسے فرمایا کہ اس نے کہا اب کیا کروں؟ آپ نے فرمایا 2 رکعت نفل توبہ کی نیت کرو۔ اس کے ہاتھ بندوا دیے، اپنی چادر پہ اسے کھڑا کر دیا، توبہ کی نفل کی نیت کروائی۔ جب وہ سجدے میں گیا حضرت رابعہ نے اوپر دیکھا، عرض کی اے رب مصطفیٰ میں تیری عاجز اور کمزور بندی، یہاں تک لانا میرا کام تھا، اس جھکے کو قبول کرنا تیرا کام ہے۔ مولا میں عاجز بندی ہوں، آدھی رات کے وقت ایک مجرم کو تیری دربار میں دھکا دیا، یہاں تک لانا میرا کام تھا، جھکے سر کو قبول کرنا اب تیرا کام ہے۔ اسی وقت اللہ رب العزت کی آواز آئی، غیب سے آواز آئی، رابعہ فکر نہ کر، ہمیں اپنی عزت کی قسم، جب تیرے بھرے ہوئے پانی کے ساتھ یہ اپنا منہ دھو رہا تھا، میں آب کوثر کے ساتھ اس کا دل دھو رہا تھا۔ تو نے اس کا رخ کیا تھا کعبے کی طرف، قبلے کی طرف، میں نے دل پھیر کے اپنی طرف کر دیا تھا۔ اور رابعہ آنسو صاف کر خوشخبری سن لے کہ وہ جھکنے سے پہلے چور تھا، اٹھنے سے پہلے ولی بنا دوں گا۔